बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं पंजाब टाइम्स और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। आपको सबसे पहले बताएं शोरकोट से, जहां पर शोरकोट में अंजुमन ताजरान शोरकोट के इलेक्शन के सिलसिले में ताजरों की रजिस्ट्रेशन के बाद ताजर बिरादरी में कार्ड की तकसीम का सिलसिला जारी है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे रजब अली भट्टी। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ शोरकोट उस्मानिया बाज़ार में और यहाँ पर आज अंजुमन ताजरान की पूरी कबीना की तरफ से दुकानदारों को जो कि साल 2000 नए साल के कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं और पूरी कबीना इस वक्त मेरे साथ मौजूद भी है। तो सबसे पहले जानते हैं इमरान रज़ा साहब से कि वो आज के बारे में क्या बताएंगे। जी सर, आप क्या बताएंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अंजुमन ताजरान के जो इलेक्शंस का शेड्यूल का ऐलान किया हुआ है, तो उस हवाले से उसको शेड्यूल को हम कंटिन्यू करते हुए आज जितने भी हम वोट्स के बनाए हैं अंजुमन ताजरान के जितने, तो उनके कार्ड्स की तकसीम हम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन वक्त मुकर्रर पर होगा। मैं तमाम दुकानदारान और ताजरान से रिक्वेस्ट करता हूँ कि बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने आज इमरान रज़ा साहब की गुफ्तगू सुनी है, इस वक्त जो मेरे साथ मौजूद हैं अंजुमन ताजरान के सरपरस्त आला भी मौजूद हैं, वो भी आज इसी कबीना के साथ कार्ड तकसीम कर रहे हैं। और इमरान रज़ा साहब का ये भी कहना है कि जो इलेक्शन है वो जो हमने तारीख दी है उसी तारीख पे होगा। तो सरपरस्त आला साहब से जानते हैं वो आज के बारे में क्या बताएगा। दुकानदारों से उनकी मुलाकात भी हो रही है, तो इस बारे में वो क्या बताते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी गुजारिश ये है कि आज तकरीबन इलेक्शन शेड्यूल का 90% जो काम है वो क्लियर हो गया है। वोट वगैरह बन गए हैं और उसके अलावा मेरा तमाम ताजिर भाइयों से ये गुजारिश है कि इकट्ठे होकर सारे इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और रखना अंदाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिसका जी चाहे वो आए और खुले आम इलेक्शन लड़े। हमारे सारे अजीज़ हैं, दोस्त हैं, हमें किसी से कोई किसी किस्म का गिला शिकवा नहीं। वो तशरीफ़ लाएँ और इलेक्शन लड़ें, भरपूर तैयारी से इलेक्शन लड़ें। शुक्रिया। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने अंजुमन ताजरान के सरपरस्त आला की गुफ्तगू सुनी है कि हमें किसी से कोई गिला शिकवा नहीं है। जो जिसका दिल चाहता है वो आए, इलेक्शन लड़े, इलेक्शन में जो कामयाब होगा हम उसे कबूल करेंगे। तो मेरे साथ इस अंजुमन ताजरान के जो कि चौधरी गुलाम शबीर ताहिर साहब हैं मौजूद हैं, जिन्होंने ये सारी कबीना बनाई है, इनकी जद्दोजहद भी इसमें है। तो उनसे जानते हैं कि वो इस बारे में क्या बताएँगे। जी मैं सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं ताजरान के तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ, बुजुर्गों का मशकूर हूँ जो मेरे साथ आज यहाँ पर टीम में मौजूद हैं। और मैं एक पैगाम देना चाहता हूँ कि यहाँ पर कोई ताजर तकसीम नहीं हो रहा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने मोहब्बत, खलूस और इखलास के साथ कोशिश शुरू की थी और सब ताजरों को इकट्ठा किया और एक माला में परोया है। आज छोटे बड़े की पहचान खत्म हो चुकी है, सब ताजर भाई हैं और हम कार्ड तकसीम कर रहे हैं। इंशाल्लाह इलेक्शन ज़रूर होगा। जो कोशिश हमने शुरू की थी उसके इंशाल्लाह मंजिलें जो है वो तय करते हुए आज अल्हम्दुलिल्लाह कार्ड तकसीम का मरला वो बराबर जारी है। मेन बाज़ार में भी, उस्मानिया बाज़ार में, जंग रोड पे और शाहशी रोड पे कार्ड तकसीम हो जाएंगे। फिर भी जो दुकानदार रहते हैं, इलेक्शन कमीशन का पूरा वक्त मौजूद है, वो रिजल्ट होंगे इंशाल्लाह। हर ताजर को उनके घर पे उनकी दहलीज पर कार्ड भी मिलेगा, डाटा भी उनकी दहलीज से लिया। हम ये नहीं कहेंगे कि ताजर चल के फलां जगह पे आए, नहीं, हम इंशाल्लाह ताजरों की खिदमत चलेगी, उनके घर जाएंगे, उनकी दहलीज पे जाएंगे। हम सबको रजिस्टर कर रहे हैं और बिला खौफ खतर इंशाल्लाह हर ताजर को हक है कि वो इलेक्शन लड़े और इलेक्शन का हिस्सा बने। हम सबको वेलकम करते हैं, किसी भी ग्रुप का हो, किसी जगह का हो, किसी भी अपना मजहब फिक्र से तला रख, तो हमारे लिए कोई यहाँ पर तफरीक नहीं है। सब ताजर एक जगह पर यक ज़बान और एक मुट्ठी की तरह इकट्ठे होकर इलेक्शन लड़ेंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने चौधरी गुलाम शबीर ताहिर की गुफ्तगू सुनी है कि अंजुमन ताजरान का हर दुकानदार का ये राइट बनता है, अगर कोई इलेक्शन लड़ना चाहता है वो लड़े। तमाम दुकानदार जो हैं ये जो जद्दोजहद इन्होंने की है और आज जो कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं, तकरीबन 80% जो वोट हैं वो रजिस्टर्ड हो चुके हैं। अगर 20% रहते हैं तो वो भी अगले चंद दिनों में हो जाएंगे और इलेक्शन जो है वो वक्त पे कराया जाएगा। जी खबर इस्लामाबाद से, जहां पर फैसल अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक हमारे हर दिल अजीज़ लीडर और सालार काफिला रफ़ाए आमा और खिदमत खल्क़ के हवाले से मुल्क के मारूफ समाजी वर्कर फ़ख्र चिराग, फ़ख्र इस्लामाबाद, फ़ख्र पाकिस्तान चेयरमैन VOH राजा मोहम्मद हारून की खिदमत का मुल्क की सतह पर एतराफ़ होने लगा है। राजा मोहम्मद हारून को यतीम बच्चों की किफ़ालत और उनके मियारी तालीम की फ़राहमी, मुआशरे में अमन, मोहब्बत, भाईचारे के फ़रोग़ के लिए गुलदस्ता मोहब्बत वेलफेयर ग्रुप के क़याम और उनकी इंसानियत
تربیت کے حوالے سے گراں قدر خدمات پر حکومت پاکستان کی طرف سے قائد اعظم گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ وزیر اعظم کی پارلیمانی سیکریٹری برائے گرین کلین پاکستان محترمہ رخسانہ نوید نے ان کو گولڈ میڈل پہنایا۔ آپ کو خبر دے سندھ سے، جہاں پر ہمارے بیورو چیف محمد شریف کی رپورٹ کے مطابق ہیسکو ٹنڈو جام کا بجلی چوروں بقایا جات مہم کے سلسلے میں مختلف علاقوں میں گرینڈ آپریشن 6 دیہاتوں کی بجلی منقطع کر دی گئی۔ 200 غیر قانونی کنیکشنز بھی کاٹ دیے گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ہیسکو ٹنڈو جام کے ایس ٹی او خرم قریشی، لائن سپرنٹینڈنٹ غلام حسین طارق میمن کی سربراہی میں ہیسکو عملے نے بجلی چوری اور باقیات کی وصولی کے لیے ٹنڈو جام کے مختلف لیاقت ٹاؤن، محبوب ٹاؤن، میر کالونی، الیاس باغ کالونی، گاؤں بہاول زویر، شیر محمد بھرگڑی، جبکہ امام بخش، گاؤں حیدر شاہ، گاؤں غوت خان میں کارروائی کرتے ہوئے 6 دیہاتوں کی بجلی منقطع کر دی اور 200 غیر قانونی کنیکشن بھی کاٹ دیا۔ اس موقع پر ایس ٹی او خرم قریشی نے میڈیا کو بتایا کہ بجلی چوروں کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے 6 دیہاتوں کی بجلی منقطع کر دی گئی ہے اور 1,97,00,000 روپے کے بقایا جات وصول کیے گئے، جبکہ 200 گھروں کے ناجائز کنیکشن کو کاٹ دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ عوام اپنے بقایا جات فوری ادا کریں، بصورت دیگر ان کی بجلی منقطع کر دی جائے گی۔ جبکہ کسی علاقے میں بجلی چوری ہو رہی ہے تو ہمیں اطلاع دی جائے، ہم فوری آپریشن کرتے ہوئے بجلی کو کاٹ دیں گے۔ نارنگ منڈی سے ہمارے نمائندہ خصوصی ملک عبدالرزاق کی رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور امیدوار برائے صوبائی اسمبلی پی پی 135 چودھری رمضان مصطفیٰ نے چودھری گلفام مصطفیٰ اور علی حسنین کے ہمراہ انجمن تاجران نارنگ منڈی کے صدر چودھری ارشد علی باجوہ، تنویر باجوہ، شاہد باجوہ اور جنرل سیکریٹری پریس کلب نارنگ منڈی منیر احمد کھوکر سے ملاقات کی اور حلقے کی سیاسی صورتحال پر بھی گفتگو کی۔ خبر ہے کبیروالا سے، جہاں پر ہمارے نمائندے اور تحصیل رپورٹر چودھری امیر حمزہ کی رپورٹ کے مطابق کبیروالا کے نواحی علاقے مخدوم پور اے ایچ کی کراٹے ٹیم نے نیشنل کراٹے چیمپئن شپ فائٹ میں 2 گولڈ، 1 سلور اور 1 براؤن میڈل اپنے نام کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ دن مخدوم پور کے ایچ نبا کراٹے ٹیم جھنگ میں 2 روزہ نیشنل کراٹے چیمپئن شپ کے لیے محمد طلحہ کی زیر قیادت 14 رکنی ٹیم پر مشتمل دستہ جھنگ کے لیے روانہ ہوا، جہاں پر انہوں نے مختلف گیموں میں حصہ لیا۔ محمد طلحہ نے بلیک بیلٹ ماسٹر فائٹ میں گولڈ میڈل اپنے نام کیا۔ اس طرح محمد حبیب نے 61 سے 65 کلو وزن میں سلور کا میڈل اپنے نام کیا اور دیگر کھلاڑیوں میں محمد عثمان نے 35 سے 40 کلو وزن میں گولڈ میڈل اپنے نام کیا۔ محمد احمد نے 35 سے 40 کلو وزن میں براؤن میڈل اپنے نام کیا۔ مخدوم پور کراٹے ٹیم نے نیشنل چیمپئن شپ میں 2 گولڈ میڈل، 1 براؤن اور 1 سلور کا میڈل اپنے نام کیا۔ مخدوم پور اے ایچ کراٹے ٹیم کو نیشنل چیمپئن شپ میں اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کرنے پر پاکستان تحریک انصاف کے بانی سیف اللہ خالد خان، پی ٹی آئی رہنما ذوالفقار علی عرف گولی انصاری، ڈاکٹر رحیم اکبر اور صابر حسین خان نے خراج تحسین پیش کیا۔ آپ کو خبر دیں سندھ سے، جہاں پر ہمارے بیورو چیف محمد شریف کی رپورٹ کے مطابق ٹنڈو جام میں گیس میٹر چوری کرنے والے گروہ سرگرم ہو چکے ہیں۔ نامعلوم چور 4 سے زائد افراد کے میٹر چوری کر کے فرار ہو چکے ہیں۔ عوام پریشان ہیں، چوروں کی گرفتاری کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ ٹنڈو جام کے علاقے غریب آباد میں طاہر آرائیں کے گھر کے باہر لگے ہوئے گیس میٹر کو رات گئے نامعلوم چور دونوں طرف کی لائن کاٹ کر لے گئے، جبکہ علاقے کی عوام کا کہنا ہے کہ اس ہفتے میں مظفر آباد اور غریب آباد کے علاقے میں مزید 4 گیس میٹر بھی چوری ہوئے ہیں۔ ان چوروں کو گرفتار نہیں کیا جا سکا ہے تو چوروں نے مزید کارروائی کرتے ہوئے طاہر آرائیں کے گھر کے باہر لگے ہوئے گیس میٹر کو چوری کر کے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ گیس میٹر چوری ہونے پر صارفین کا کیا قصور ہے جو کسی ہزاروں روپے دے کر نیا میٹر لگانا پڑ رہا ہے۔ ہم ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ گیس میٹر چوری کرنے والوں کو گرفتار کیا جائے۔ خبر ہے بہاول نگر سے، جہاں پر ہمارے بیورو چیف اشفاق پٹو کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد میں سبزی منڈی کے تاجروں کا نئی سبزی منڈی کی منظوری کے خلاف شدید احتجاج، جعلی اور ملی بھگت سے منظور منڈی نامنظور کے نعرے لگائے گئے۔ ہارون آباد میں نئی سبزی منڈی کی منظوری کے ساتھ ہی پرانی منڈی کے تاجروں کی طرف سے شدید رد عمل سامنے آ گیا۔ تاجروں نے سبزی منڈی کی منظوری کے خلاف مظاہرہ کیا، جس میں جعلی منظوری اور ملی بھگت نامنظور کے نعرے لگائے گئے۔ تاجران کا موقف ہے کہ نئی سبزی منڈی پرانی منڈی کے تاجروں کا معاشی قتل ہے جو شہر کے سرمایہ دار اور ایک سیاسی پارٹی کی کرتا دھرتا مل کر رہے ہیں۔ مبینہ طور پر نئی سبزی منڈی کی منظوری میں چمک اور اثر و رسوخ کے استعمالات کی اطلاعات ہیں۔ شہر سے دور نئی سبزی منڈی کی منظوری سے نہ صرف ذمہ دار اور تاجر پریشانی کا شکار ہوں گے بلکہ عام لوگ جو سبزی منڈی سے خریداری کرتے ہیں وہ بھی مشکلات کا شکار ہو جائیں گے۔ ناظرین،
टूटे फूटे दरो दीवार, टूटी फूटी चारपाइयाँ, ये मनासिर हैं 5 बच्चों के बाप अरशद नामी नौजवान के घर के, जो 5 साल से फालिज जैसे मूसी मर्ज में मुब्तला होकर घर बैठ गया है। नौजवान अरशद किसी मसीहा का मुंतज़िर है। अरशद ने कहा कि मैं अपनी जमा पूंजी लगा चुका हूँ, अब तो नौबत फाकू तक आ पहुँची है। 5 बच्चों के बाप अरशद ने मुखय्यर हजरात समेत वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से अपील की है कि मेरी इमदाद की जाए ताकि मैं अपने बच्चों का पेट पाल सकूँ। आपको खबर दे मरी से, जहां पर अतीक अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक कायद आज़म और मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ के सालगिरह का केक अलमुआज़ होटल के मलिक हाजी असद खान ने काटा, जहां मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। हाजी असद खान ने कहा कि हमारे ये दिन काबिल खुशी है, इस दिन बानी पाकिस्तान और नवाज शरीफ दोनों की सालगिरह होती है। रुख करते हैं कोयटा का, जहां पर हमारे ब्यूरो चीफ निसार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक आज फी सबीलिल्लाह बिल्ड बैंक पर सोशल मीडिया एसोसिएशन पाकिस्तान के मरकज़ी सदर निसार बलोच ने दौरा किया और इनके साथ मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर मीर फारूक बंदई ने कहा कि हमारे कायद नवाज शरीफ ने अपने मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, हमें भी ऐसी ही कुर्बानियाँ देनी चाहिए। और इंटरनेशनल बॉक्सर अब्दुल्ला रिंद के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल मन्नान लैडी ने खून का अतिया दिया। उन्होंने मैसेज दिया, हमें हर साल में एक मरतबा खून का अतिया देना चाहिए, जैसा कि हमारे खून के एक कतरे से किसी की जान बच सके। और तमाम दोस्तों पर भी फ़र्ज़ है कि फ़ी सबीलिल्लाह बिल्ड बैंक खून का अतिया दें। इसी के साथ पंजाब टाइम्स से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद किसी खबर की तफसील जाननी हो तो आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट punjabtimeshd.tv। इसके अलावा हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखते रहिए पंजाब टाइम्स।